अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस एपिसोड के शुरुआत में हम इजलास के 2 दिन बाद का मंजर देखते हैं। जंगल में उस्मान साहब अपने लश्कर के आगे बढ़ रहे होते हैं। वो सब हथियारों से लैस भरपूर तैयारी में दिखाई देते हैं। दूसरी तरफ सरदार खोजा यगीत के साथ अपने सिपाहियों की एक बड़ी तादाद लेकर उस्मान साहब के बताए हुए रास्ते की जानिब रवां दवा होते हैं। आगे बढ़ते बढ़ते एक मुकाम पे दोनों लश्कर आ मिलते हैं। खोजा बे कहते हैं, मैं अपने 5000 जंगजू बहादुर और जंग साथ तैयार हूँ उस्मान सरदार। हसन सरदार कहता है, मैं अपने 3000 सिपाहियों के साथ तैयार हूँ जिनके अंदर जंग जुनून सवार है हमले के लिए उस्मान साहब। जवाब में उस्मान साहब उनका शुक्रिया अदा करते हुए कहते हैं, हमने उन जालिमों को एक एक करके नेस्तो नाबूद किया जो मुस्लिम सरजमीन पर कब्जा करना चाहते थे। अब इस हमले के साथ हम इंसाफ की तलवारें उन सब के दिलों में उतार देंगे। हम माले गनीमत अपने खानदानों में बांटेंगे। हम हमेशा इस्लाम के झंडे के पीछे चलेंगे। ऐ मेरे रब हमें फतह अता फरमा। यह सुनकर सब आमीन कहते हैं और उस्मान साहब की क़यादत में आगे बढ़ते हैं। दूसरी तरफ से ग्लाडियोस भी अपने सिपाहियों की एक बड़ी तादाद के साथ जंगल से आगे बढ़ता हुआ दिखाई देता है और कहता है, जल्दी उस्मानी लश्कर यहाँ से गुजरेगा। मेरे इशारे पर तीरंदाज तीर बरसाएंगे। तीरों के बाद सिपाही अपनी छुपी हुई जगहों से हमला करेंगे। उस्मान, तुम आज यहाँ अपनी फौज के साथ मरोगे और नीज तो नाबूद हो जाओगे। इधर उस्मान साहब भी मुसलसल आगे बढ़ते ही चले जाते हैं और उनके इशारे पर सारा लश्कर रुक जाता है। सरदार खोजा उस्मान साहब से पूछते हैं, आप क्यों रुक गए हुजूर? क्या आपने कुछ देखा है? यह सुनकर उस्मान साहब कहते हैं, खोजा साहब रुक जाएं। इसलिए कि उमास वहाँ पे पहुँचता है और कहता है, हुजूर मैंने आपके हुक्म पर तमाम मशरक के रास्ते छान मारे हैं। तमाम रास्ते खाली हैं और आपकी फौज के गुजरने के लिए मौजू हैं। यह सुनकर सब हैरान परेशान हो जाते हैं और सरदार खोजा उस्मान साहब से पूछते हैं, आपने तो कहा था कि हम अपने घोड़े पर जाएंगे, क्या आप रास्ता बदल दिया है उस्मान साहब? जवाबन उस्मान साहब कहते हैं, तदबीर खोजा साहब तदबीर। यह सुनकर यगीत को बहुत गुस्सा आता है और उस्मान साहब कहते हैं, तदबीर हमारी है और फतह अल्लाह की। यह सुनकर खोजा बे कहते हैं, जब मकसद मालूम हो तो रास्ता कोई भी हो हम पहुंच ही जाते हैं। और इसके साथ ही वो सब मगरबी रास्ते की जानिब चलना शुरू हो जाते हैं। काई के बली में खेल रही होती है। ओगोज एक तरफ बैठकर मुसलसल फातिमा को देख रहा होता है और फिर उठकर फातिमा को देखते देखते बाला हतून के पास आता है और कहता है, बाला हतून अगर इजाजत हो तो मैं भी कुछ खिदमत करना चाहता हूँ। बाला हतून उससे पूछती हैं, तुम खोजा साहब के बेटे हो ना? जवाब में ओगोज कहता है, जी हाँ मेरा नाम ओगोज है, आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो बाला हतून उससे कहती है, फिर जब उस्मान साहब की तरफ से फतह की खबर आई तो तैयार है ना? जवाब में ओगोज कहता है, मैं हमेशा से ही तैयार हूँ। ओगोज के जाते साथ ही एक सिपाही आकर कहता है, बाला हतून सोफिया आई है और वो हलीमा खातून से मिलना चाहती है। फातिमा गुस्से से कहती है, अब वो औरत किस मुंह से यहाँ पे आती है? इधर सरदार सुंगर अपने सिपाहियों के साथ घोड़ों पर सवार सरपट आगे बढ़ रहा होता है। काफी देर के बाद वो सिपाहियों के साथ जंगल के बीचों बीच तुर्गुत बे के पास पहुंचता है और सलाम के बाद उनसे कहता है, मुझे सुंगर आगा कहते हैं, शेर का शिकारी। और जोश अंदाज में हाथ मिलाते हुए तुर्गुत बे उसे खुशामदीद कहते हैं और कहते हैं, हमने तुम्हें बुलाया और तुमने फौरन हाजिर होकर वफादारी निभाई। तो सुंगर आगा कहते हैं, मैं उन भाइयों के साथ हूँ जिन्होंने अपना घर बार छोड़ दिया। सरदार उस्मान के हुक्म से हम सरदों पे कुफार का शिकार करते हैं। उस्मान सरदार एक बड़ा हमला करने वाले हैं। तुर्कुद्दे कहते हैं, तुमने सच सुना है सुंगुर आगा, मैंने इसीलिए तुम्हें यहाँ बुलाया है। मैं चाहता हूँ कि हम तुर्कों की शानदार तलवारें एक साथ बुलंद करें और गाजियों और नौजवानों के लिए एक मिसाल बने। मैं नहीं चाहता कि उनकी जाने बेमकसद चली जाएं। सुंगुर आगा कहते हैं, जिस चीज को वो दास्तान कहते हैं वो दीवानों के हाथ से लिखी जाती है और हम उन दीवानों में सबसे बड़े दीवाने हैं। हमें समझ सिर्फ कब्र में आती है। एक शख्स आगे बढ़ते हुए कहता है, अगर मरना ही है तो शहादत की मौत मरेंगे, हमारी जाने इस्लाम हो जाएं। सब हथियार लहराते हुए कहते हैं, कुर्बान हूँ कुर्बान हूँ कुर्बान हूँ कुर्बान हूँ। फिर बहुत सी पोस्टें और चोगे देखते हुए सुंगुर आगा का सिपाही तुर्कुत गाजी, ये चोगे और पोस्टें क्या हैं? तो तुर्कुत बे कहते हैं, हमारे अजीम सिपाही दुश्मन को हमेशा दूर से लर्जा देते थे। ये पोस्टें कुफार के दिलों में खौफ का तीर बनकर चुभेंगी। ये कहते और सुनते साथ ही तुर्कुत बे और उनके साथी उन्हें चोगे पहनाने लग जाते हैं। वो सब साथ साथ अपने चेहरों पर काला रंग भी लगाते हैं जिसकी वजह से वो मजीद खतरनाक और खौफनाक दिखाई देते हैं। बाला लहराते हुए सुंगुर आगा कहते हैं, चले मैदानी जंग में चलें और कुफार को खाक में मिला दें। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। नारों की गूंज के साथ ही वो सब आगे बढ़ जाते हैं। इधर सोफिया काई कब्रे में दाखिल होती है। घोड़े से उतरने के बाद सोफिया बाला हतून के पास आती है तो बाला हतून उससे कहती हैं, ये ना समझो कि हमने तुम्हें जिंदा छोड़ दिया तो तुम यूं ही आओगी और चली जाओगी। मेरी बर्दाश्त की हद को मत आजमाओ। तो सोफिया उनसे कहती है, हम अब दुश्मन नहीं रहे बाला, मैं पोइना को देखना चाहती थी। मेरी नन्ही चिड़िया, क्या तुम ठीक हो? वो हलीमा की जानिब बढ़ती ही है कि बाला हतून उसके सामने आ जाती है और हलीमा कहती है, मैं ठीक हूँ और तुम? जवाबन सोफिया कहती है, मैं भी ठीक हूँ, शायद तुम मेरे साथ होती तो मैं और बेहतर होती। हलीमा पूछती है, तुम्हारी बीमारी का क्या हुआ जो तुमने बताई थी? जवाब में सोफिया कहती है, मैं ठीक हूँ। हलीमा कहती है, क्या तुम बीमार नहीं थी? क्या तुम मरने नहीं वाली थी? मैंने उन तबीबों से दरियाफ्त किया जिन्होंने तुम्हारा इलाज किया था, मगर अफसोस सोफिया तुम बीमार नहीं थी। तुमने फिर से झूठ बोला, बार बार झूठ। सोफिया कहती है, पोइना में। बाला हतून आगे बढ़ती ही है कि रुक जाए। फिर
صوفیہ سے کہتی ہے میرا نام حلیمہ ہے اور اگر تم دوبارہ میرے سامنے آئی تو میں ہرگز نہیں ہچکچاؤں گی بلکہ تمہیں اپنے ہی ہاتھوں سے قتل کر دوں گی۔ یہ سن کر صوفیہ کو بہت غصہ آتا ہے اور حلیمہ چلی جاتی ہے۔ بالا خاتون سے کہتی ہیں تو تم نے سن لیا ہوگا کہ جنگ کا وقت آن پہنچا ہے صوفیہ، اب فوراً سے روانہ ہو جاؤ، سپاہیوں صوفیہ کا ساتھ دو جب تک کہ یہ قبیلے سے نکل نہ جائے۔ یہ سنتے ساتھ ہی سپاہی صوفیہ کے ساتھ ہو جاتے ہیں۔ صوفیہ کے پاس سے دو عورتیں سامان لے کر آگے بڑھ رہی ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے کہتی ہے جب عثمان سردار کا حکم آئے گا تو گاڑیاں روانہ ہوں گی، تب تک ہم بھرپور کوشش کریں گے بہن۔ یہ سن کر گھوڑے پر سوار صوفیہ مسکراتے ہوئے کہتی ہے بے شک بالا، جو سننا تھا میں نے سن لیا ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی صوفیہ وہاں سے روانہ ہو جاتی ہے۔ جنگل میں ایک سپاہی گلاڈیوس کے پاس پہنچتا ہے اور اس سے کہتا ہے عثمان مغرب کی جانب نہیں جا رہا بلکہ اپنی فوج شمال کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ یہ سن کر گلاڈیوس حیرانگی سے کہتا ہے کیا مطلب ہے؟ وہ آدمی اس راستے سے واپس کیوں لوٹ رہا ہے جس پر ابھی نکلا تھا؟ تو سپاہی کہتا ہے جناب مجھے نہیں معلوم۔ گلاڈیوس سوچتے ہوئے کہتا ہے تمہارے دماغ میں کیا چل رہا ہے؟ تم کہاں حملہ کرنے والے ہو؟ سپاہیوں اب ہم بھی شمال کی راہ لیں گے، بے شک گھوڑے کی ٹانگیں تھکن سے پھٹ جائیں، ہم رکیں گے نہیں، عثمان کہیں بھی چلا جائے وہ اپنے مقصد میں ہرگز کامیاب نہیں ہوگا۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ وہ سب شمال کی جانب گھوڑے دوڑا دیتے ہیں۔ جنگل میں علاؤالدین، کوجا بے اور سپاہی اپنے منہ پر کالا رنگ لگا رہے ہوتے ہیں۔ کوجا بے علاؤالدین سے کہتے ہیں شہزادے علاؤالدین جنگ ترکوں کے لیے شادی کی خوشی کی مانند ہے۔ سردار حسن تلوار بے نیام کرتے ہوئے کہتا ہے میری تلوار کی گونج ہی میرے دل کو جوش اور مسرت سے بھر دیتی ہے، میں اپنی تلوار سے ایسے محبت کرتا ہوں جیسے ایک مرد اپنی بیوی سے، میرا راستہ فتح کا راستہ ہے، یہ جنگ میری شادی کی طرح ہے۔ سردار کوجا سے کہتے ہیں سلامت رہیں سلامت رہیں۔ اس لیے میں عثمان صاحب وہاں پہنچتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں انشاءاللہ ہم اپنی تلواروں سے گوینک قلعے پر حکمرانی کریں گے اور عدل و انصاف کے ساتھ اسے سنواریں جاری رہیں گی۔ گوینک قلعے کے بارے میں سنتے ساتھ ہی یگید کافی پریشان ہو جاتا ہے۔ عثمان صاحب مزید کہتے ہیں ہم اپنے بچوں کے افق کو بلند ترین جگہوں تک لے کر جائیں گے جہاں شہادت کو شادی کا جشن سمجھنے والے بزرگ پہنچتے ہیں۔ اب وقت آن پہنچا ہے، ابھی ہم کفار کے سینوں میں نیزے بن کر گھس جائیں گے۔ یہ سن کر سب انشاءاللہ کہتے ہیں۔ ناظرین اس کے بعد ہم گوینک کا قلعہ دیکھتے ہیں۔ لوگ کام کاج میں مصروف ہوتے ہیں، بازنطینی کمانڈر لوگوں پہ تشدد کر رہا ہوتا ہے، عیش و عشرت کا بازار بھی گرم ہوتا ہے، فنکار کھا رہے ہوتے ہیں۔ ایک بچی بھاگتی بھاگتی گورنر کے ساتھ جا ٹکراتی ہے، یہ دیکھ کر سپاہی سے دھکیلتے ہوئے کھڑا کرتا ہے تو بچی کہتی ہے مجھ سے خرید لیجئے تاکہ خدا آپ کو معاف کر دے، مگر گورنر آگے بڑھتا ہے اور سپاہی بچی کو دھکیل دیتے ہیں۔ گورنر سپاہی سے کہتا ہے پہرے داروں کی تعداد بڑھا دو، گلاڈیوس عثمانی لشکر پر حملہ کرے گا مگر ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے۔ وہ چھوٹی بچی اپنی ٹوکری لے کر اپنے تاجر بابا کے پاس جاتی ہے اور ان سے کہتی ہے بابا یہ بھی بیچ دیتے ہیں؟ تو بابا اس سے کہتے ہیں نہیں بیٹی یہ نہیں بیچ سکتا، یہ میں نے تمہارے علاج کے لیے خریدا ہے، تمہیں اسے کھانا ہوگا تاکہ تم طاقتور ہو جاؤ۔ کمانڈر کے وہاں پہنچتے ساتھ وہ شخص اپنی بیٹی کو پیچھے کر لیتا ہے اور گورنر اس کی سبزی فروٹ دیکھتے ہوئے کہتا ہے تم میرے بازار میں یہ مال بیچ کر میری توہین کر رہے ہو۔ تو تاجر کہتا ہے معاف کیجیے، بیٹی کی بیماری کے باعث کام نہیں کر سکا۔ گورنر کہتا ہے تمہیں تمہاری بیٹی عزیز ہے اور مجھے یہ بازار عزیز ہے، سپاہیوں اس شخص کو بازار سے نکال دو۔ یہ سنتے ساتھ ہی سپاہیوں سے دھکیلتے ہیں تو وہ شخص کہتا ہے جناب رحم کیجیے، میرا خاندان بھوکا ہے، اگر کام نہ کیا تو ہم کیا کھائیں گے؟ وہ گورنر کے پاؤں پڑنے ہی لگتا ہے کہ گورنر اسے ایک زوردار تھپڑ رسید کرتا ہے۔ یہ دیکھ کر بچی تیزی سے اپنے بابا کے پاس جاتی ہے اور انہیں سارا دے کر اٹھاتی ہے۔ سپاہی ان دونوں کو وہاں سے نکال دیتے ہیں۔ لمحے وہ دکان ایک امیر تاجر کو سونے کے بدلے دے دیتا ہے۔ جنگل سے آگے بڑھتے ہوئے صوفیہ ہرستو سے کہتی ہے میری ننھی چڑیا پوئنا مجھے ہی مارنے کی دھمکی دے رہی ہے ہرستو۔ تو ہرستو کہتا ہے وہ بدل گئی ہے صوفیہ۔ صوفیہ کہتی ہے میں نے اسے ایک عیسائی کے طور پہ پالا، بالکل ویسے ہی جیسے اپنی بیٹی کو پالتے ہیں۔ گلاڈیوس عثمان کے خوابوں کو برباد کر کے خاک میں ملا دے گا، ہم یہ یقینی بنائیں گے کہ عثمان کو قبیلے سے کوئی مدد نے ساز و سامان اور اسلحے سے بھری ہوئی گھوڑا گاڑیاں تیار کروا لی ہیں، ہم قبیلے کے قریب ہی ہوں گے اور اگر قافلہ نکلا تو اس پہ حملہ کریں گے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔